अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मोहम्मद फरहान करम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक वो यही है कि आज हमने थोड़े से बनाए थे अपने ब्लॉग्स टाइप, ठीक है। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि आप लोगों ने एडिटिंग के लिए कौन से टूल बेस्ट हैं और किस टूल पे आप लोग अच्छी एडिटिंग कर सकते हैं। तो आज हमारी जो प्रॉपर वीडियो का टॉपिक है वो इसी पे है कि एडिटिंग के हवाले से कि हम लोग एडिटिंग किन टूल्स पे करें और जिससे अच्छी एडिटिंग होगी। तो बहुत सारे टूल्स हैं जिसके अंदर ऑनलाइन भी बहुत सारे टूल्स हैं, ठीक है। आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं। उसके अलावा आप अपने इंटरनेट पे जाके लिखें ऑनलाइन जो भी होते हैं टूल्स वगैरह, आप वहाँ से भी जाकर कर सकते हैं एडिटिंग वगैरह। नहीं तो अगर आपने वैसे करनी है, अगर तो प्रोफेशनली अगर आपने कोई करनी है ना, तो आप कर सकते हैं उसके अंदर से। वो एक होता है फिल्मोरा होता है, एक होता है जी वो एक फिल्मोरा हो गया। उसके अलावा और काफ़ी सारे टूल्स हैं जिस पे आप लोग कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे टूल्स हैं जिस पे आप लोग एडिटिंग वगैरह कर सकते हैं, जिसमें हम लोगों ने बहुत ज़्यादा रिव्यूज़ वगैरह किए हैं और जिस पे बहुत ज़्यादा हम लोगों ने चीज़ें वगैरह सुनी हैं, देखी हैं और उन पे अमल वगैरह किया है, गौर किया है और उन पे हम लोगों ने रिसर्चेस वगैरह थोड़ी बहुत की हैं। तो हमें पता लगा है कि जी एक टूल है एडोब फोटोशॉप का, एडोब का है एडोब प्रीमियर प्रो। प्रीमियर प्रो भी एक अच्छा टूल है जिस पे आप लोग एडिटिंग वगैरह कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से आप लोग एडिटिंग कर सकते हैं उस पर भी। तो मतलब कि अच्छे तरीके से ये है कि मुश्किल है वो टूल्स, मतलब कि वो एक प्रोफेशनल जो टूल होता है वो हमेशा ही मुश्किल होता है। जो भी कोई प्रोफेशनल टूल होगा वो मुश्किल होगा, कोई भी प्रोफेशनल टूल आसान नहीं होगा। क्योंकि अगर तो प्रोफेशनल टूल आसान हो गया तो उसका फिर फ़ायदा ही नहीं है। तो इसलिए ये होता है कि जी आप प्रोफेशनल टूल को एक प्रोफेशनल हद तक रख के यूज़ करें, उस पर आप लोग काम करें। एक प्रोफेशनल बंदा जब बंदा काम करता है ना, वो फिर प्रोफेशनल बन के काम करने का अपना मज़ा होता है। जो वैसे जो न्यू कमर्स होते हैं उनका अपना होता है, ठीक है। तो इसलिए हम लोग कहते होते हैं कि जो भी बंदा जितनी भी एडिटिंग कर सकता है वो एक प्रोफेशनल बंदा बन के करे। तो उसमें ये होता है कि वो प्रोफेशनल बन के करे तो उसमें वो अपना सुकून से ज़्यादा काम कर सकता है और उस पर अच्छी चीज़ें कर सकता है, अच्छी एडिटिंग कर सकता है। जिसमें एडोब फिल्मोरा जो है या प्रीमियर प्रो है, ये जो बाकी टूल्स वगैरह हैं, जो फ्री टूल्स भी हैं या जो पेड टूल्स भी हैं, वो सारे टूल्स जो काम करते हैं वो एक ही तरीके से, एक ही सीक्वेंस से काम करते हैं, ठीक है। जिसमें आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों ने लास्ट टाइम भी 2-3 चीज़ों वगैरह चेक की थी जिस पे हम लोगों ने थोड़ा सा काम वगैरह करवाया था, जिन पे हम लोगों ने, तो उस पे भी यही था कि आप लोग काम करें लेकिन अच्छे तरीके से काम करें, ठीक है। उस पर कोई अच्छी सीक्वेंस के साथ काम करें, उस पर अच्छे तरीके से काम करें तो उस पर आपका काम बन सकता है, ठीक है। तो जैसे ये अगले दिन लास्ट टाइम मैंने ना थोड़ा सा एक काम किया, थोड़ा सा अपना एक ना काम मैंने किया था, तो वो उस पर मैंने भी देख रहा हूँ अपने यूट्यूब चैनल्स पे कि भाई क्या रिस्पॉन्स आया है चीज़ों का, क्या चीज़ आई है, क्या नई चीज़ आई है, क्या पुरानी चीज़ आई है, ठीक है। तो वो चीज़ें देख रहा था कि क्या क्या चीज़ों पे अपडेट्स आई हैं, कैसी अपडेट्स आई हैं। क्योंकि हम लोग काम करते हैं यूट्यूब पे, हम लोगों को यूट्यूब पे काम करना होता है जी $139, ठीक है, $139। क्योंकि हम लोगों ने काम करना होता है एक प्रोफेशनली तौर पे काम करना होता है, जिस पे हम लोगों ने ये देखना होता है कि मुख्तलिफ़ लोग मुख्तलिफ़ तरीके से कैसे काम कर सकते हैं, कैसे काम करते हैं। क्योंकि हम लोग बाज़ औक़ात मेरा यही सीन होता है कि जी काम कर लो, अच्छा कर लो, प्रोफेशनली तौर पे काम करो, ठीक है, जिसका काम करने का मज़ा आपको भी आए, हमें भी आए। तो जैसे लास्ट टाइम मैंने बता रहा था कि जी ये प्रोफेशनल के बारे में कि ठीक है कि यूट्यूब पे हम लोग काम करते हैं, ठीक है। यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा एफ़र्ट्स होती हैं। एफ़र्ट्स का मतलब ये समझ सकती हैं कि मुश्किलात होती हैं जिसमें आप लोग
کام کریں گے لیکن مشکلات ضرور ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، کوئی بھی کام ایسا نہیں ہے جس میں مشکل نہ ہو، ٹھیک ہے، مشکل ہوگا تو اس کا آپ کو فائدہ ہے، اگر آسان ہوگا تو اس کا پھر آپ کو فائدہ ہی نہیں ہے۔ تو لاسٹ ٹائم میں نے تھوڑا سا کام کیا تھا، وہ بہت زیادہ ٹف آ رہا تھا، ٹھیک ہے، اس میں کوئی چیز مجھے اتنی زیادہ سمجھ نہیں لگ رہی تھی، لیکن اب الحمدللہ میں نے تھوڑا بہت اپنے سکلز کو ڈیولپ کیا ہے، ٹھیک ہے، جس پہ میں نے تھوڑا سا توجہ دی ہے۔ توجہ دینے کا مطلب یہ ہے کہ اس پہ میں نے تھوڑی سی محنت کی ہے، تو محنت کی ہے تو میری محنت رنگ لے آئی ہے، ٹھیک ہے، اور جس پہ میرے کام کیا اور مجھے پتہ لگ گیا ہے کہ بھئی یہ کام ایسے ہو رہا ہے اور اس پہ ایسے کام ہوتا ہے اور اس پہ ایسے کام ہوتا ہے، اور انشاءاللہ کیونکہ یہ میرا ایک چینل ہے، ٹھیک ہے، جس پہ میں مکس اپ ویڈیوز کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، اس پہ ٹیک کے ریلیٹڈ ساری اس کی ادھر کی ساری میں ویڈیوز وغیرہ اٹھا کے پٹک رہا ہوں، ٹھیک ہے، جس پہ میں کر رہا ہوں کہ جی وہ کام بھی بن جائے اور وہ سارا کام بھی ہو جائے، اور اس پہ تو اس لیے ہم لوگ لگے پڑے ہیں کہ کیونکہ کام کا آج کل اتنا پریشر آیا ہوا ہے کہ جی اس میں ٹاپکس کو اتنا مشکل ہو گیا ٹاپکس کو ڈھونڈنا، ٹھیک ہے، ٹاپک اگر آپ کسی کا اٹھاتے ہیں تو آپ کو یہ کہیں گے کہ بھئی ہمارا ٹاپک اٹھا کے لگا رہے ہیں، یہ ہے تو وہ ہے، ان چیزوں سے بھی بچنا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم لوگوں نے ہر چیز سے بچا کے پھر ہم لوگوں نے کام کرنے ہوتے ہیں، تو اس لیے ہم لوگ یہی ڈھونڈتے ہیں کہ اپنے ہی ٹاپک جو بھی ہیں اپنے ہی ٹاپکس ڈالیں، ٹھیک ہے، تو اس لیے ہم لوگ ٹاپک کو ڈھونڈتے ہمارا ٹائم لگ جاتا ہے کہ جی اچھا کنٹینٹ لے کے آئیں، اچھی کوئی کریشن لے کے آئیں، کوئی یونیک سی چیز لے کے آئیں، کوئی یونیک سا آئیڈیا لے کے آئیں، کوئی یونیک سی چیز لوگوں کو بتائیں جو لوگوں کو فائدہ ہو، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ ابھی تو عید کے ولاگز بھی آنے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو پتہ ہے عید پہ بھی کافی زیادہ ہلہ گلا ہوتا ہے پاکستان میں، ٹھیک ہے، ابھی تو عید کے فنیز بھی بنانے ہیں ہم لوگوں نے بیٹھ کے، کیونکہ عید پہ کافی پاکستان میں فنی کام ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جس میں ہم لوگ آپ کو بتائیں گے کہ عید پہ کیسے آپ لوگ فنی کیسے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، کسائیوں کے ساتھ جو کام ہوئے ہیں، یہ ساری چیزیں میں ہم لوگ آپ کو A to Z بتائیں گے، تو انشاءاللہ آپ کو وہ چیز کافی اچھی لگے گی، ٹھیک ہے، آپ لوگ خوش ہوں گے اس چیز کو دیکھ کے کہ بھئی وہ کیا ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے، کیا سین چل رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس لیے تو انشاءاللہ ہم لوگ جلد سے جلد، باقی بھی اور بہت زیادہ کنٹینٹس ہیں ہمارے پاس، میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا ریویوز کے بارے میں، ریلز کے بارے میں، ٹھیک ہے، یوٹیوب شارٹس کے بارے میں، آپ لوگ کاپی رائٹ کام کیسے کر سکتے ہیں، اس پہ کنٹری بلاگ کیسے کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ کیسے، اور بھی بہت زیادہ طریقے ہیں، یہ نہیں ہے کہ کوئی ایک طریقہ ہے، ایک طریقہ نہیں ہے، بہت زیادہ میتھڈز ہوتے ہیں، بہت زیادہ ٹیکنیکس ہوتی ہیں، بہت زیادہ آپ کے پاس سکل ہونی چاہیے، سب سے مین سکل ہے پہلے، اگر آپ تو یوٹیوب پہ کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس سکل ہونی چاہیے ویڈیو ایڈیٹنگ کی، آپ کے پاس ایک ایسی مہارت ہونی چاہیے کہ اگر آپ کسی اور کا بھی کنٹینٹ اٹھاتے ہیں تو آپ کے پاس اتنی سکل ہونی چاہیے کہ آپ کو وہ یوٹیوب کاپی رائٹ نہ دے سکے، کیونکہ اگر وہ آپ کو کاپی رائٹ نہیں دے سکے گا تو وہ پھر آپ کی وہ اس پہ جو ارننگ وغیرہ ہوگی یا جو اس پہ ویوز وغیرہ ہوں گے وہ آپ کو اس کی پیمنٹ وغیرہ ملیں گی، تو کلیم نہ اسٹرائک اس چیز کا کوئی ڈر نہیں ہوگا آپ کو، تو اس لیے ہم لوگ کہتے ہیں کہ آپ ایسے کام کرو، کوئی اچھے طریقے سے کام کرو، کوئی اچھا اپنے آپ کو اتنا ڈیولپ کر لو کہ آپ لوگوں کو کوئی مسئلہ مسائل کوئی ٹینشن نہ ہو، ٹھیک ہے، تو اس لیے ہم لوگ میں تو یہی کہتا ہوں کہ کوئی اچھی ایسی کوئی سکلز ہوں آپ کے پاس جس پہ آپ لوگ کام کرو، ٹھیک ہے، جس پہ آپ لوگ ایسا کام کرو کہ پتہ لگے آپ لوگوں کو جی کیسے کام کرتے ہیں، اس پہ کس طرح سے کام ہوتا ہے اور کیسے کام ہوتا ہے اور اس پہ کیسے کام کرنا ہوتا ہے اور کیسے کام کر کے آپ لوگ پیسے وغیرہ کما سکتے ہیں، ان چیزوں کے بارے میں، تو امید ہے سب خیریت سے ہوں گے۔ اوکے، اللہ حافظ، ملتے ہیں کل ایک اور نیو ویڈیوز کے ساتھ، مجھے اجازت دیں، اوکے، اللہ حافظ۔